अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन, तराशे 06 चैनल में आपका इस्तकबाल है, खैर मकदम है। आज मैं हाजिर हुआ हूँ DSSSB यानी दिल्ली उर्दू वैकेंसीज 2021 से मुतालिक कुछ अहम जानकारी लेकर आपके खिदमत आलिया में। गुज़िश्ता 27 मई 2021 को दिल्ली सरकार ने 927 उर्दू वैकेंसीज़ का ऐलान किया है और 4 जून 2021 से ऑनलाइन फार्म भरने का ये सिलसिला भी तकरीबन शुरू हो चुका है। यकीनन कुछ लोग फार्म भर चुके हैं और अभी तकरीबन 1 माह तक फार्म भरने का ये सिलसिला इंशाअल्लाह जारी रहेगा। चूँकि पूरे भारत से फार्म भरे जाएंगे, इसलिए इसकी तैयारी भी काफ़ी अहम होने वाली है। दोस्तों, ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि दिन ब दिन नई नई जगह निकलती हैं, लेकिन साथ ही नए नए रूल्स, नए नए क़वानीन के वजह से हर बार उर्दूदां का एक बहुत बड़ा तबका फार्म भरने से महरूम रह जाता है। कहीं बीएड की शर्त, कहीं सीटेट की शर्त, तो कहीं उम्र की हदबंदी, यानी हर तरह से चुनिंदा उम्मीदवारों को ही फार्म भरने का मौका दिया जाता है। तकरीबन ऐसे नामुसाइद हालात में इम्तिहान की मुकम्मल तैयारी के लिए हमा जहती उर्दू की अहम किताबों का मुताला काफ़ी माना रखता है। दोस्तों, पिछले मुकाबलाजाती इम्तिहानात के क्वेश्चन पेपर से इस्तिफ़ादा और पुराने पेपरों की इफादियत से कतई इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन उसी पर इन्हिसार करना, उन्हीं पेपरों पर मुनहसिर रहना यकीनन हमारे हक़ में नुक़सानदेह साबित हो सकता है। दोस्तों, DSSSB के वेबसाइट पर अभी तक कोई निसाबी खाका मौजूद नहीं है, लेकिन माजी के मुकाबलाजाती इम्तिहानात के पेपरों के उलट फेर से यकीनन ये मालूम हो जाता है कि होने वाले इम्तिहान में उर्दू अदब के साथ साथ उर्दू पेडागोजी यानी तरीक़ा तदरीस को भी निसाब में ज़रूर शामिल किया जाएगा। दोस्तों, DSSSB 2014 का एक पुराने पेपर के हवाले से अगर बात की जाए तो इसमें 70% उर्दू अदब से सवालात हैं, जबकि 30% पेडागोजी यानी तरीक़ा तालीम, तरीक़ा तदरीस से सवालात मौजूद हैं। इसलिए अंदाज़ा यही किया जा सकता है कि आने वाले सवालात भी कुछ ऐसे ही होंगे। मेरी नज़र यकीनन DSSSB के वेबसाइट पर रहेगी। अगर निसाबी खाका में कुछ तब्दीली होती है, निसाबी खाका अगर कुछ मुख्तलिफ होते हैं, तो यकीनन वो भी हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। DSSSB 2021 के लिए उर्दू से जो भी निसाबी खाका होगा, इंशाअल्लाह उसके सारे वीडियोज़ नंबरवार हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन कबल इसके आइए मुताले को वसअत देने के लिए चंद अहम किताबों पर हम नज़र डालें जो कि BA, MA, नेट, JRF लेवल की हैं। दोस्तों, ये तारीख़ अदब उर्दू है। इसको डॉक्टर नूरुल हसन नक़वी साहब ने इसकी तसनीफ़ की है। इस किताब में उर्दू अदब की तारीख़ को और वो सब कुछ जो एक उर्दूदां के लिए नहायत ही अहम और ज़रूरी है, वो सब कुछ इस किताब में अहाता करने की कोशिश की गई है। ख़ास तौर से असनाफ़ शायरी, उर्दू शायरी के दबिस्तान क्या क्या हैं, वो सब कुछ इस किताब के अंदर मौजूद हैं। हिस्सा नस्र की अगर बातें की जाए तो इसके अंदर उर्दू नस्र का आगाज़, नावल, मुख्तसर अफसाने, ड्रामा, खाका, इंशाइया, तंज़ो मिज़ाह, तहक़ीक़, तनक़ीद, उर्दू ज़बान का आगाज़ व इर्तिक़ा, और वो सब कुछ जिनकी आपको निहायत ज़रूरत है। इसी तरह से इम्तियाज़ अली ताज का लिखा हुआ एक ड्रामा अनारकली, और इस ड्रामे के ये किरदार जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, सलीम, बख्तियार, रानी अनारकली, सुरैया, अनारकली की माँ, दिल आराम, ज़ाफ़रान, सितारा, मरवारिद, अंबर वग़ैरह वग़ैरह, ये सब इस ड्रामे के किरदार हैं। इस तरह ये ड्रामा भी उर्दू अदब का एक हिस्सा है। मुकाबलाजाती इम्तिहानात के लिए एक तीसरा नाम नए तनक़ीदी ज़ाविये, ये UGC नेट, UP सेट, UPSC, PCS और दिगर तमाम आला मुकाबलाजाती इम्तिहानात के लिए मारूज़ी सवालात, ये किताब भी बेहतरीन किताब है और इसको डॉक्टर खुशहाल ज़ैदी ने लिखा है।
اس طرح سے اس کتاب میں اردو ادب کے تمام پہلوؤں کو شامل کیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ یہ ارمغان ادب ہے، یہ UGC نیٹ اور مقابلہ جاتی امتحانات کے نصاب پر مشتمل ہے۔ اس کو امتیاز احمد، عطیہ رئیس، ان لوگوں نے اس کتاب کو لکھا ہے اور بہت ہی بہترین کتاب ہے۔ اس کے اندر معروضی سوالات بھی کافی حد تک موجود ہیں، ہم آپ کو یہ دکھا سکتے ہیں۔ اس کتاب میں غزل، مثنوی، مرثیہ، داستان، ناول، افسانہ، ڈرامہ اور ہند آریائی کی مختصر تاریخ اور دیگر اصناف نثر موجود ہیں۔ ساتھ ساتھ معروضی سوالات بھی آدھی سے زیادہ کتاب کے اندر موجود ہیں، جو یقیناً آپ کی مشق و تمرین کے لیے بہترین کتاب ثابت ہو سکتی ہے۔ اس کتاب میں ہر 50 سوالات کے بعد یہ سوالوں کا حل موجود ہے، جواب دیا گیا ہے، جسے آپ بآسانی یاد کر سکتے ہیں اور دل و دماغ کی ڈائری میں محفوظ کر سکتے ہیں۔ ایک کتاب ہے معروضی نقد ریزے۔ یہ کتاب بھی UGC نیٹ کی تیاری کے لیے، UP سیٹ، ICS، PCS، MA اور دیگر مقابلہ جاتی امتحانات کے لیے اس کتاب کے اندر بھی بہترین مواد موجود ہیں۔ اس کو ترتیب دینے والے ہیں ڈاکٹر سید اشرف حسین صاحب۔ اس کتاب میں ایک ایک چیز کو بڑی باریکی سے اکٹھا کرنے کی کوشش کی گئی ہے اور ہر 25 سوالوں کے بعد یہ جوابات دیے گئے ہیں۔ تو دوستو، اس طرح سے یہ کتاب بھی یقیناً آپ کے لیے بہت مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ یہ ایک کتاب ہے تفہیم ادب، یہ ہے ترتیب مضامین، غزل، مثنوی، قصیدہ، مرثیہ، نظم، افسانوی نثر، اردو ناولوں کا فنی اور تنقیدی مطالعہ اور وہ سب کچھ جس کی آپ کو نہایت ضرورت ہے۔ تو دوستو، یہ کتاب بھی آپ اپنے مطالعے میں رکھ سکتے ہیں۔ ایک کتاب ہے اردو ہے جس کا نام، اس میں بھی تمام معروضی سوالات موجود ہیں اور بڑی باریکی سے ایک ایک چیز کو یہاں پر لانے کی کوشش کی گئی ہے۔ اور ان تمام اہم کتابوں میں ایک اہم نام ہے شعور فن۔ یہ بھی UGC نیٹ وغیرہ کے لیے لکھی گئی ہے، لیکن آپ جب اس کو مطالعہ کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کے اندر بھی کتنا اہم مواد موجود ہے۔ اس کو ڈاکٹر فخر الاسلام اعظمی اور ڈاکٹر محمد الیاس اعظمی، ان احباب نے اس کتاب کو لکھا ہے۔ ایک اہم کتاب، ایک ضخیم کتاب جو تقریباً 550 صفحات پر پھیلی ہوئی ہے۔ یہ کتاب بھی آپ کے مطالعہ کے لیے اہم ہے، اور چونکہ طریقہ تدریس یعنی اردو پیڈاگوجی سے بھی سوالات آنے ہیں، تو یہ تعلیمی نفسیات کے پہلو یہ کتاب بھی آپ کے مطالعے کے لیے بہترین کتاب ہے۔ تو سائیکلوجی اور طریقہ تدریس کے اہم پہلو کو اس کتاب کے اندر شامل کیا گیا ہے، جو طریقہ تدریس یعنی اردو پیڈاگوجی کے لیے ایک بہترین کتاب ہے۔ آپ اس کتاب کو بھی اس مضمون کے لیے مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اپنے مطالعے کو وسعت دینے کے لیے ان کتابوں کے علاوہ اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں جن کو جاننے کے لیے آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، اور اگر آپ ہمارے نئے دوست ہیں تو ویڈیو کو سبسکرائب بھی کریں۔